बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना प्रेस फोरम डिजिटल चैनल। आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें। अगर आप भी किसी इवेंट की प्रेस फोरम डिजिटल चैनल पर कवरेज के ख्वाहिशमंद हैं तो 033354733132 पर रब्ता करें। खबर शामिल करते हैं चकवाल से। इरफान यूनुस एडवोकेट ने अमीर जमात इस्लामी ज़िला चकवाल की जिम्मेदारियां संभाल लीं। इस हवाले से सादा मगर पुरवकार तकरीब अलबरदारी मुनक्किद हुई, जिसमें हाफिज़ तनवीर अहमद, नायब अमीर सूबा पंजाब शुमाली ने खसूसी शिरकत की। इरफान यूनुस एडवोकेट की हलफबरदारी से कबल मलक इफ्तिखार अहमद, ज़िला जनरल सेक्रेटरी जमात इस्लामी चकवाल ने अपने खिताब में कहा कि मोहम्मद अशरफ आसिफ जो गुज़श्ता 6 सालों से जमात इस्लामी के ज़िलाई अमीर के फ़राइज़ निभा रहे थे, उनकी जगह इरफान यूनुस एडवोकेट जो कि एक कारकुन के तौर पर जमात इस्लामी का हिस्सा रहे हैं, इस्लामी जमीयत तलबा के कायदीन में भी उनका शुमार रहा है, अमीर जमात इस्लामी ज़िला चकवाल की जिम्मेदारियों पर फायज किए गए हैं। अब ये क़यादत की जो भारी जिम्मेदारियां हैं, एक नौजवान कायद जो इल्मी मैदान के अंदर वकालत के शोबे से भी वाबस्ता हैं, इस्लामी जमीयत तलबा के भी जिम्मेदार रहे हैं, जिनकी उठान ही इस तहरीके इस्लामी ने की है। ये इस तहरीके इस्लामी का ही खासा है कि एक कारकुन को उंगली पकड़ करके क़यादत के मनसब तक ला करके खड़ा कर दे। मारूफ कानूनदान इरफान यूनुस ने बानी अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सैयद मौदूदी को उम्मत मुसलमान का अजीम लीडर करार दिया और कहा कि उन्होंने न सिर्फ बर-ए-सगीर पाक को हिंद बल्कि दुनिया भर के मुसलमानों को इस्लामी निज़ाम के नफाज और अकामत दीन के एहया बारे जद्दोजहद की सोच और फिक्र दी। उन्होंने अपने खिताब में ये भी कहा कि जब पूरी दुनिया के अंदर जुल्म बर्बरियत बर्पा हो और मजलूम दुनिया पर चढ़ दौड़ने का रवाज हो, इस सूरत में ये जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है कि हम अकामत दीन के लिए अमली जदोजहद करें। उन्होंने अल्लाह ताला के हजूर कमज़ोरियों को ताकत में बदलने की दुआ भी की। अल्लाह ताला हमारे मशरक, हमारे बानी अमीर सैयद अबुल आलम मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र को नूर से भर दे, जिन्होंने न सिर्फ बर-ए-सगीर पाक को हिंद के मुसलमानों को बल्कि आलम इस्लाम के मुसलमानों को उनका भूला हुआ सबक याद करवाया, और हमने इख्तियारी तौर पर अपने लिए ये नस्ल मुकर्रर किया, तय किया, और यही एक मुसलमान का अल्लाह ताला ने भी नस्ल और ज़िंदगी का मकसद तय किया है कि हमने अपनी सारी ज़िंदगी में फ़रीज़े अकामत दीन के लिए जद्दोजहद करनी है, इस्लामी निज़ाम के लिए जद्दोजहद करनी है, और इसके अलावा अकामत दीन के अलावा कोई और जद्दोजहद, कोई और तरीका हमारी निजात का, हमारी बख्शिश का जरिया नहीं है। जब पूरी दुनिया के अंदर जुल्म हो, बर्बरियत हो और मजलूम पर चढ़ दौड़ने का रवाज हो, ऐसी सूरत में ये जिम्मेदारी हम पर और भी ज्यादा बढ़ जाती है कि हम अकामत दीन के लिए जद्दोजहद करें, कोशिश करें, अपने तन मन धन से इंशाअल्लाह इस तहरीक का काम करेंगे और उन मुसलमान को इस जख्म से निकालने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमारी कमजोरी को ताकत में बदल दे। इस मौका पर नौ मुंतखब अमीर जमात इस्लामी ज़िला चकवाल इरफान यूनुस एडवोकेट को हल्फ उठाने की दावत दी गई, जिन्होंने आज खुद हल्फ पढ़ा, हल्फ दिया कि वो अपनी अमारत और अपनी जिम्मेदारियों पर पूरा उतरने के लिए तमाम तर तवानाइयाँ बरूए कार लाएंगे। मैं इरफान यूनुस इब्न मोहम्मद यूनुस जैसे जमात इस्लामी चकवाल का अमीर मुकर्रर किया गया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को दुआ करके इकरार करता हूँ कि मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کی اطاعت اور وفاداری کو ہر چیز پر مقدم رکھوں گا، جماعت اسلامی کے نصب العین کی دل و جان سے خدمت کو اپنا اولین فرض سمجھوں گا، اپنی ذات اور ذاتی فائدوں پر جماعت کے مفاد اور اس کے کام کی ذمہ داریوں کو ترجیح دوں گا، ارکان جماعت کے درمیان ہمیشہ عدل اور دیانت سے فیصلہ کروں گا، جماعت کی جو امانتیں میرے سپرد کی جائیں گی ان کی اور نظام جماعت کی پوری حفاظت کروں گا اور جماعت کے دستور کا پابند اور وفادار رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اس عہد کو وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امیر جماعت اسلامی کی 6 سالہ ذمہ داریاں ادا کرنے کے بعد سبکدوش ہونے والے محمد اشرف آصف نے اپنے خطاب میں نئے امیر عرفان یونس ایڈوکیٹ کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور کہا کہ عرفان یونس جماعت اسلامی ضلع چکوال کی نوجوان قیادت ہے، یقیناً ان کی امارت میں ماضی میں کی گئی ہماری کوتاہیوں کا ازالہ ہوگا۔ محمد اشرف آصف نے یہ بھی کہا کہ جماعت اسلامی کا دستور اقامت دین ہے، یہ سیاسی جماعت ہے اور نہ ہی مذہبی جماعت ہے، بلکہ جماعت اسلامی بنیادی طور پر اسلامی احیاء کی تحریک ہے۔ جماعت اسلامی کوئی عام پارٹیوں کی طرح سیاسی جماعت نہیں۔ یہ جماعت مجھے اس لیے کہنا پڑ رہا ہے کہ بنیادی کمزوری کوتاہی ہماری ہے، اور میں نے 6 سال جماعت اسلامی کی ذمہ امانت نبھائی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں اس کوتاہی اور کمزوری میں سب سے زیادہ حصہ میرا ہے۔ بس اللہ سے اپنی کوتاہیوں کی مغفرت اور معافی کی درخواست ہے۔ کمزور لوگ تھے، لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ سامنے باقی گروہوں کی طرح ایک عام پارٹی نہیں، کم سے کم جو لوگ اس حال میں موجود ہیں وہ اس بات کو سمجھ رہے ہیں جماعت اسلامی بنیادی طور پر اسلامی احیاء کی تحریک ہے۔ جماعت اسلامی صوبہ پنجاب شمالی کے نائب امیر حافظ تنویر احمد نے عرفان یونس ایڈوکیٹ کو امیر جماعت اسلامی ضلع چکوال کی ذمہ داریاں سنبھالنے پر اپنے خطاب میں کہا کہ ہماری جماعت میں ذمہ داریاں ملنے کا مطلب کڑی آزمائش کے دور کا آغاز ہوتا ہے، جس طرح خلفائے راشدین خصوصاً حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق اور دیگر خلفاء اپنے انتخاب پر فکر مند ہوئے تھے۔ حافظ تنویر احمد نے جماعت اسلامی کے دستوری نظام بارے بھی شرکاء تقریب کو آگاہ کیا کہ ماسوائے امیر جماعت اسلامی پاکستان کے انتخاب کے باقی تمام امراء اور عہدیداران بذریعہ استصواب چنے جاتے ہیں۔ انہوں نے امیر جماعت اسلامی ضلع چکوال عرفان یونس ایڈوکیٹ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جماعت اسلامی کے دستور کے مطابق ایک ضلع کا جو امیر ہوتا ہے وہ 2 سال کے لیے مقرر کیا جاتا ہے، اور جو اس کی میعاد ہوتی ہے وہ 3 ٹینیورز مقرر کیے گئے ہیں کہ 3 میعادوں تک یعنی 6 سال تک وہ امیر رہ سکتا ہے۔ اس کے بعد پھر ہمارا اللہ یہ کہ امیر جماعت اسلامی پاکستان ان کو مزید کوئی توثیق دے دے تو نئی ذمہ داری جو ہے وہ لگتی، اور آپ میں سے اکثریت جانتی ہوگی کہ یہ ذمہ داری استصواب کے نتیجے میں ہوتی ہے، انتخاب کے نتیجے میں نہیں ہوتی۔ ایک انتخاب ہوتا ہے اور ایک استصواب ہوتا ہے۔ انتخاب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اکثریت رائے، بھلے ایک ووٹ سے بھی اگر کوئی فرق اوپر ہو تو اسی کو ہی ذمہ دار بنایا جاتا ہے۔ میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ اس وقت جماعت اسلامی پاکستان کے نظام میں، پورے کے پورے نظام میں صرف ایک امیر کا انتخاب ہوتا ہے، اور وہ ہے امیر جماعت اسلامی پاکستان۔ باقی تمام سطحوں کے اوپر استصواب ہوتا ہے۔ عرفان یونس ایڈوکیٹ امیر جماعت اسلامی ضلع چکوال کی تقریب علف برداری میں پاکستان مسلم لیگ مرکزی کے ضلعی جنرل سیکرٹری عبداللہ نثار اعوان کے علاوہ
عمائدین شہر، وکلاء، صحافیوں اور عہدیداران، کارکنان جماعت اسلامی نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور عرفان یونس ایڈوکیٹ کو مبارکباد پیش کی۔